जय हिंद. मी निसार अहमद. आपण पाहत आहात मानवाधिकार मीडिया प्रोजेक्ट न्यूज अँड एंटरटेनमेंट. राहता तालुक्यातील कोलार भगवतीपूर येथे जिल्हा परिषद प्राथमिक उर्दू शाळा व न्यू चांद सुलतान उर्दू हायस्कूलच्या वतीने मोहम्मद पैगंबर यांच्या जयंतीनिमित्त जश्न ईद मिलादुन्नबीच्या निमित्ताने मोहम्मद पैगंबर यांच्या जीवनावर आधारित वक्तृत्व केले व नात मिलाद वाचन केले. इयत्ता 1ली ते 4थी लहान गट, इयत्ता 5वी ते 7वी मोठा गट, इयत्ता 8वी ते 10वी हायस्कूल असे 3 गटामध्ये मोहम्मद पैगंबर यांच्या जीवनावर आधारित वक्तृत्व केले व नात मिलाद वाचन स्पर्धा ठेवण्यात आली होती. त्यात प्रथम, द्वितीय व तृतीय असे क्रमांक काढण्यात आले. त्यांना ट्रॉफी देण्यात आली. ट्रॉफी श्रीराम विष्णुपंत ताडपत्रीकर यांच्या वतीने देण्यात आली. वसीमभाई मंसूरी यांच्या वतीने रोख बक्षीस देण्यात आले. कार्यक्रमाचे अध्यक्ष न्यू चांद सुलतान उर्दू हायस्कूलचे मुख्याध्यापक आतिक कादर शेख होते. सूत्रसंचालन इलियास शाह सर यांनी केले. पाहूया हा रिपोर्ट. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब सदर, तमाम आसातिज़ा इकराम, मेहमान खुसूसी और तमाम तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मेरे कुछ बोलने और आपके कुछ सुनने से पहले हम और आप मिलकर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में दरूद पाक का नजराना पेश करें. तो पढ़िए, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. जनाब सदर, सबसे पहले मैं आपको हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के बारे में चंद बातें बताती हूँ. हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीखी पैदाइश में इख्तलाफ है, मगर कौल मशहूर यही है कि वाक़या असहाब फील से 55 दिन बाद 12 रबीउल अव्वल बमुताबिक 20 अप्रैल सन हिजरी 571 को विलादत बासादत की तारीख है. अहले मक्का का भी इसी पर अकीदा है कि वो लोग भी 12वीं रबीउल अव्वल ही को शान नबूवत की जियारत के लिए जाते हैं और वहाँ पर मिलाद शरीफ की महफिलें मुनक्कद करते हैं. तारीख आलम में ये वो निराला और अजमत वाला दिन है कि इसी रोज़ आलम हस्ती के इजाद का बाइस, गर्दिश लैल व निहार का मतलूब, खल्क़ आदम का रमज़, कश्फ़ नूर की हिफाजत का राज, बानी काबा की दुआ और इब्ने मरियम की बशारत का ज़हूर हुआ. कायनात के उलझे हुए गेसुओं को संवारने वाले, तमाम जहां के बिगड़े निज़ामों को सुधारने वाले, यानी वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादे गरीबों की भर लाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले, वो अपने पराये का गम खाने वाले, फ़कीरों के मावा, ज़ईफ़ों के मलजा, यतीमों के वाली, गुलामों के मौला, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आलम वजूद में रौनक अफरोज हुए, पाकीज़ा बदन, नाफ़े बरीदा, वहलत सजदा, खुशबू में बसे हुए मक्का मुकर्रमा की मुकद्दस सरजमीन पर अपने वालिद माजिद के घर पैदा हुए. बाप कहाँ थे जो बुलाए जाते और अपने नौनिहाल को देखकर निहाल होते? वो तो पहले ही वफात पा चुके थे. दादा बुलाए गए जो उस वक्त तवाफ काबा में मशगूल थे. ये खुशखबरी सुनकर दादा अब्दुल मुत्तलिब खुश हरम काबा से अपने घर तशरीफ लाए और वालिहाना जोश मोहब्बत में अपने पोते को कलेजे से लगा लिया. फिर काबा में ले जा कर के खैर व बरकत की दुआ की और मोहम्मद नाम रखा. है कौल मोहम्मद, है कौल खुदा, फरमान न बदला जाएगा. है कौल मोहम्मद, है कौल खुदा, फरमान न बदला जाएगा. बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा. जनाब सदर, अब मैं आपको हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कदे मुबारक के बारे में चंद बातें बताती हूँ. हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम न बहुत ज़्यादा लंबे न पस्ता कद, बल्कि आप दरमियानी कद वाले थे. जब चलते हैं तो कुछ खमीदा हो करके चलते थे. इस पर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप न तवीलुल कामत न पस्ता कद, बल्कि आप दरमियानी कद वाले थे. वो वक्त रफ्तार ऐसा मालूम होता कि गोया आप किसी बुलंदी से उतर रहे हो. इस पर सहाबा इकराम का भी इत्तेफाक है कि आप दरमियानी करते. ये आपकी मौजज़ाना शान है कि दरमियानी कद होने के बावजूद भी अगर आप हजारों लोगों के मजमुए में भी खड़े हो जाते तो आपका सर मुबारक सबसे ऊंचा नजर आता था.
کوئی نبی نہیں میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح، کوئی نبی نہیں میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح، شق القمر کا معجزہ قربان جائے، انگلی بھی کام کر گئی تلوار کی طرح۔ جناب صدر، اب میں آپ کو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک واقعہ بتاتی ہوں۔ ایک مرتبہ ملک عرب میں سخت انتہائی خوفناک قحط پڑ گیا۔ اہل عرب نے بتوں سے فریاد کرنے کی بات کی، لیکن ان میں موجود ایک حسین و جمیل بوڑھے نے کہا کہ ہمارے اندر ابو طالب موجود ہے۔ یہ ابو طالب حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چاچا تھے۔ ہمارے اندر ابو طالب موجود ہے جو ابراہیم خلیل اللہ کی نسل سے ہے اور جو بانی کعبہ اور کعبہ کے متولی اور سجادہ نشین بھی ہے۔ ہمیں ان کے پاس چل کر کے بارش کے لیے دعا کی درخواست کرنی چاہیے۔ سرداران عرب ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے ابو طالب، قحط کی آگ نے سارے عرب کو جھلس کر کے رکھ دیا ہے۔ انسان جانور دانا پانی نہ ملنے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر اپنا دم توڑ رہے ہیں۔ قافلوں کی آمد بند ہو چکی ہے، ہر طرف قحط کا دور ہے، ویرانی ہے۔ آپ دعا کیجیے۔ اہل عرب کی فریاد سن کر کے ابو طالب کا دل بھر آیا اور انہوں نے اپنے بھتیجے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے جا کر کے کعبہ میں لے کر گئے اور کعبہ کی ایک دیوار سے ٹیک لگا کر بٹھا دیا اور دعا مانگنے میں مشغول ہو گئے۔ درمیان دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک یعنی اپنی انگلی مبارک کو آسمان کی طرف اٹھایا تو چاروں طرف بدری نمودار ہو گئی اور اتنی زور کا باران رحمت برسا کہ عرب کی زمین سیراب ہو گئی، چاروں طرف سبز دکھائی دینے لگا، عرب کی زمین سیراب ہو گئی اور کال کٹ گیا، سارا عرب خوشحال و نحال ہو گیا۔ ابو طالب نے اپنے طویل قصیدے میں جو انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مدح میں نظم کیا ہے، اس واقعے کو ایک شعر میں اس طرح بیان کیا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایسے گورے رنگ والے کہ ان کے رخ انور کے ذریعے بدلی سے بارش طلب کی جا سکتی ہے، وہ بیواؤں کے نگہبان، یتیموں کے نگہبان ہے۔ شان رسول ہو کہ فضیلت رسول کی قرآن میں بیان ہے حقیقت رسول کی، شان رسول ہو کہ فضیلت رسول کی قرآن میں بیان ہے حقیقت رسول کی۔ ہم کیا بتائے دوستو عظمت رسول کی، ہم کیا بتائے دوستو عظمت رسول کی، خود رب ہی جانتا ہے حقیقت رسول کی۔ خدا حافظ۔